बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 8वीं क्लास का चैप्टर नंबर 3 पढ़ेंगे और इसका नाम है ऑन द ओशन, समुंदर का। तो बेसिकली ये एक पोएम है, यानी ये जिस तरह के बाकी हम चैप्टर पढ़ते हैं जो कि प्रोज होती है उस तरह का चैप्टर नहीं है, बल्कि एक पोएम है। तो आपके सिलेबस के अंदर दो किस्म के जो है ना आपके चैप्टर शामिल हैं। एक तो वो चैप्टर हैं जो प्रोज यानी नसर की सूरत में है, और कुछ ऐसे जो शायरी की सूरत में है। तो पोएम बेसिकली क्या होती है, जो कि शायरी होती है। तो इसके अंदर भी एक पूरी कहानी बयान की गई है, लेकिन आपका जो सिलेबस है उसके अंदर इसका थोड़ा सा यानी 2 या 3 शेर शामिल किए गए हैं। तो जब तक आप इसकी कहानी को नहीं समझेंगे तब तक आप वहाँ से नहीं समझेंगे जहाँ से ये चैप्टर में शामिल है और जहाँ से इसको शुरू किया गया है। तो बेसिकली ये पूरी कहानी है जिसका नाम है द राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर, यानी एक पुराने मलाह की कहानी। उसके अंदर से फिर ये वाला पोर्शन आपके सिलेबस के अंदर शामिल किया गया है। तो कहानी ये है कि एक मलाह है, वो सफ़र शुरू करता है, यानी बहरी जहाज़, उसका बागबान वाला जहाज़ होता है, उसमें कुछ लोगों को लेकर उसे समुंदर की दूसरी तरफ जाना होता है। तो ऐन जब वो समुंदर के बिल्कुल दरमियान में पहुंचते हैं तो वहाँ पर होता ये है कि एक परिंदा होता है जिसका नाम अल्बेट्रस होता है, वो उसके बागबान के ऊपर आकर बैठ जाता है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बीच में ना बड़े शरारती होते हैं, वो शरारत में शरारत करते हैं। एक बंदे के पास तीर कमान होती है, उससे वो उस परिंदे को मार डालते हैं और सारे उससे महजूज होते हैं। यानी उसको मारने के बाद अल्लाह ताला को इस पर बहुत गुस्सा आ जाता है। अल्लाह ताला हवा को हुक्म देते हैं, हवा रुक जाती है। उनका जो बागबान वाला जहाज़ है, ज़ाहिर है बागबान वाला जहाज़ हवा पे चलता है, वो भी वहाँ पर रुक जाता है। 1 दिन गुजर जाता है, 2 दिन गुजर जाते हैं, 3 दिन गुजर जाते हैं, अब तक ये हालत होती है उनके पास खाने पीने का सारा सामान ख़त्म हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा हर तरफ पानी पानी होता है, लेकिन समुंदर का पानी पीने के काबिल नहीं होता। उनका जो पानी का ज़ख़ीरा होता है वो सारा ख़त्म हो जाता है और अब वो कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। ना उनके पास खाने को कोई चीज़ होती है, ना उनके पास पीने को पानी होता है। अब तो पोएम के अंदर वो कहता है वाटर वाटर एवरीवेयर वाटर बट नॉट अ ड्रॉप टू ड्रिंक, लेकिन उनके पीने के लिए एक कतरा नहीं होता। अब ऐसी सूरत में ये होता है कि वो कमज़ोर होते जाते हैं। ठीक है, पहले इतने कमज़ोर हो जाते हैं कि वो खड़े नहीं हो सकते, बैठे रहते हैं। फिर एक टाइम आता है वो बैठ भी नहीं सकते, लेट जाते हैं। फिर एक टाइम आता है वो लेटे रहते हैं, बैठ नहीं सकते। फिर एक टाइम आता है कि वो सिर्फ पलकें हिला सकते हैं, बात नहीं कर सकते। फिर ये होता है कि जब उनको 39-40 दिन ऐसे गुजर जाते हैं तो उनमें ज़्यादातर लोग मर जाते हैं, सिर्फ एक जो उनका मलाह होता है वो बच जाता है। अब वो अल्लाह पाक से दुआ करता है कि मेरा कसूर तो कोई नहीं है, मैं लोगों को एक तरफ से दूसरी तरफ ले जाता हूँ और ना ही मैंने कभी किसी को कहा है कि आप उस परिंदे को मार डालो। अब चूँकि इन लोगों की गलती है, इनको सज़ा मिल गई है, लिहाजा मुझे माफ़ी दी जाए। अब अल्लाह ताला की तरफ से उसको माफ़ी मिल जाती है और हवा चलना शुरू हो जाती है, तो वो फिर वापस आ जाता है। जब वो वापस आता है तो वो जो लोग गए होते हैं वो तकरीबन 40 लोग होते हैं, उनमें जो 39 लोग होते हैं वो मर जाते हैं और एक वो खुद बच जाता है। अब वो लोगों को उसकी कहानी सुनाया करता है। ठीक है, तो उसके बाद वो ये काम छोड़ देता है लोगों को एक तरफ से दूसरी तरफ ले जाने वाला। लेकिन जब वो बूढ़ा हो जाता है तो लोगों को वो बैठ कर कहानी सुनाया करता है। इसी तरह शायर का गुजर होता है वहाँ से एस.टी. कोलरिज का, जो जिसने ये पॉइंट लिखी है, वो से सारी कहानी सुनता है, फिर वो सारी कहानी बयान करते हैं। तो बेसिकली ये पूरी किताब है, यानी जो लोग इंग्लिश में मास्टर करते हैं उनको ये बाकायदा पढ़ाई जाती है। लेकिन चूँकि 8th क्लास में इसका सिर्फ एक शेर शामिल किया गया है और वो वहाँ से शामिल किया गया है जब हवा रुक जाती है और बहुत ज़्यादा शिद्दत की गर्मी होती है और लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं। ठीक है, तो वो वाला वो वाला शेर जब वो मुसीबत में फंसते हैं उन्होंने वो वाला शेर बयान किया है। तो पहले हम इसके वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं। यहाँ पर उसने मिसाल दिया है कि कॉपर सकाई यानी तांबे जैसा आसमान, यानी ज़्यादा गर्मी होने की वजह से जो आसमान होता है उसका रंग तांबे जैसा होता है। फिर आगे सन को कहता है ब्लडी सन, खून जैसा सूरज, यानी सूरज इतना गर्म होता है कि उसकी शक्ल खून जैसी नजर आती है। अब आपका मतलब है ऊपर, फिर है मास्ट, बागबान बांधने वाला, बांस है जिस बांस के ऊपर बागबान बांधा होता है। फिर स्टिक की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, स्टक, चिपक गया। नार का मतलब है ना ही। फिर ब्रीद है, ब्रीद से मुराद होता है सांस लेना, मोशन हरकत करना, एज जैसे, आइडल निकम्मा या फजूल। उसके बाद आपका शिप, शिप बहरी जहाज को कहते हैं। उसके बाद बोर्ड्स, तख्ते यानी लकड़ी के वो तख्ते जिनसे जहाज बनाया गया था। और श्रिंक की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, श्रंक, श्रंक से मुराद होता है सुकड़ जाना।
تو اب ہم اس جو ہے اس پوئم کی طرف چلتے ہیں. پوئم کو ہم دیکھتے ہیں. پوئم کا نام ہے آن دا اوشن، سمندر پر. تو جیسے پہلے بیان کیا کہ یہ پوئم کو بالکل وہاں سے اس نے شعر لیا ہے جب وہ پرندے کو مارنے کے بعد مصیبت میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں. آل ان ہاٹ اینڈ کاپر سکائی، نہایت گرم اور تانبے جیسے آسمان میں. دا بلڈی سن، خون جیسا سورج. ایٹ نون، دوپہر کے بعد. رائٹ ابو دا ماسٹ، این بات بان کے اوپر. ڈیڈ اسٹینڈ، کھڑا تھا. نو بگر دین دا مون، چاند سے بڑا دکھائی نہیں دیتا تھا. یعنی اس شعر میں بتا رہا ہے کہ دوپہر کا وقت تھا اور جو سورج تھا وہ عین بادبان کے اوپر کھڑا ہوا تھا اور اس کا جو سائز تھا وہ چاند سے زیادہ دکھائی نہیں دیتا تھا. اور اس کی جو رنگت تھی آسمان کی اس گرمی کی وجہ سے وہ تانبے جیسی ہو گئی تھی. آگے اس کے بعد دوسرا شعر ہے ڈے آفٹر ڈے، ڈے آفٹر ڈے، دن بہ دن، دن بہ دن. یعنی ایک کے بعد دوسرا دن گزرتا گیا، دوسرے کے بعد تیسرا دن گزرتا گیا. وی اسٹک، ہم پھنس گئے تھے. اب اس میں چونکہ شاعر اپنی زبان سے ساری کہانی سنا رہا ہے اس لیے اس نے وی کا لفظ استعمال کیا کہ وی اسٹک، ہم پھنس گئے تھے. نار برید، نار موشن، نہ سانس لے سکتے تھے اور نہ حرکت کر سکتے تھے. جیسے آپ کو پہلے بتایا، اب یہاں سے مراد یہ نہیں ہے کہ سانس نہیں لے سکتے تھے، یعنی اس نے تو کہہ دیا نا کہ سانس نہیں لے سکتے تھے. مراد ان کو مشکل سے ان کی سانس چل رہی تھی، حرکت نہیں کر سکتے تھے اور دن بہ دن وہاں پر وہ پھنسے ہوئے تھے. ایز آئیڈل ایز اے شپ، ایز اے پینٹڈ شپ، ہم اتنے ہی فضول اور نکمے تھے جتنا کہ روغن والا جہاز اپان پینٹڈ اوشن، روغن والے سمندر کے اوپر. یعنی یہاں پر وہ مثال دے رہا ہے کہ جو سمندر ہے وہ اصلی معلوم نہیں ہوتا تھا. ایسے لگتا تھا جیسے کسی نے پینٹ سے بنایا ہو اور اس کے اوپر جو جہاز تھا وہ بھی اصلی نہیں لگ رہا تھا، وہ بھی پینٹ سے بنا ہوا لگ رہا تھا. اس کے اوپر یہ جو لوگ تھے یہ بھی اصلی نہیں نظر آ رہے تھے، یہ بھی پینٹ کی طرح نظر آ رہے تھے، یعنی پینٹ سے بنے ہوئے نظر آ رہے تھے. مطلب اس کے کہنے کا کیا ہے کہ نہ سمندر میں کوئی حرکت تھی، نہ ہی کوئی جہاز میں حرکت تھی اور نہ ہی اس کے اندر جو بیٹھنے والے لوگ تھے ان میں کوئی حرکت تھی. تو یہاں پر وہ مثال دے رہا ہے کہ ہم بھی اتنے ہی بے حرکت اور بے حس بیٹھے ہوئے تھے جتنا کہ سمندر بے حس تھا اور اس کے اوپر جو کھڑا ہوا جہاز تھا وہ بے حس و حرکت تھا. آگے کہتا ہے واٹر واٹر ایوری ویئر، ہر کہیں پانی ہی پانی تھا. اینڈ آل دا بورڈز ڈڈ شرنک، اور تمام تختے سکڑ گئے تھے. یعنی ہر کہیں پانی پانی تھا. اب جو سمندر ہوتا ہے اس کا پانی ہوتا ہے سالٹی، یعنی نمکین پانی ہوتا ہے. اب نمکین پانی ہونے کی وجہ سے جہاز کے جو لکڑی کے تختے تھے جن سے جہاز کو بنایا گیا تھا وہ تمام نمکین پانی ہونے کی وجہ سے سکڑ گئے تھے. اس کا ذکر کر رہا ہے. پھر کہہ رہا ہے واٹر واٹر ایوری ویئر، ہر کہیں پانی ہی پانی تھا. بٹ ناٹ اے ڈراپ ٹو ڈرنک، لیکن پینے کے لیے ایک قطرہ بھی نہیں تھا. اب یہ بھی عجیب بات تھی کہ ان کو بہت زیادہ پیاس لگی ہوئی تھی، ہر طرف پانی ہی پانی تھا لیکن پینے کے لیے ایک قطرہ نہیں تھا. یعنی سمندر کا پانی جو کہ انسان کے پینے کے قابل نہیں ہوتا. اب جو وہ پانی کا ذخیرہ لے گئے تھے، اب جتنے دن اوپر وہاں پر رہے یعنی واپس نہیں آ سکے، نہ آگے جا سکے، اس کی وجہ سے اب ان کا پانی کا ذخیرہ ختم ہو گیا تھا اور ہر کہیں پانی ہونے کے باوجود ان کے پینے کے لیے قطرہ نہیں تھا، چونکہ جو وہ لے گئے تھے وہ والا سارا پانی ختم ہو گیا تھا. تو جیسے آپ کو اس کی پہلے ساری سٹوری بتائی، اس کے اندر سے وہ والا ایریا لیا گیا ہے جب وہ لوگ مصیبت کے اندر پھنس گئے تھے. تو اسی بات اتنی ہی تشریح بنتی ہے. اس کے بعد آگے چیپٹر نمبر 4 ہے، پھر ہم چیپٹر نمبر 4 کی طرف چلیں.